खान साहब ने कहा था कि KTC से भी अप्रूवल लें, तो अब ये कार्रवाई इस वक्त यहाँ पे शुरू करवाई है। एक एप्लीकेशन दी है लीगल, हमारा इधर केस चल रहा है सादकाबाद को, उसमें एप्लीकेशन पे भी आर्गूमेंट सुने, नोटिस लीगल केस की मैडम आई। आपा ये बताइएगा, कल परसों से जो है ना बड़ी खबरें चल रही हैं मुज़ाकरात की। आपकी खान साहब से मुलाकात हुई है, बैरिस्टर गौहर साहब भी आपके साथ मौजूद थे। उन्होंने कहा है कि खान साहब ने किसी को मैंडेट दिया कि आप जाएं और शहबाज शरीफ हुकूमत से मुज़ाकरात करें। कोई इस तरह की कोई खबरें हैं? मैंने गौहर साहब से बात की थी, क्योंकि इमरान खान ने हमारे सामने तो ऐसी कोई बात नहीं की थी, तो गौहर साहब ने ये नहीं कहा कि मैंने ये बात की है। तो मैंने कहा मैं ये गलत खबर कर दूँ कि मुज़ाकरात करें शहबाज शरीफ से किस चीज़ के ऊपर, तो वो कहते ये नहीं मैंने कहा था। पता नहीं, मुझे कोई कन्फ्यूजन ही है, वो गौहर साहब भी क्लियर कर सकते हैं कि ये बात उनके हवाले से की जा रही है। शहबाज शरीफ से क्या मुज़ाकरात करेंगे मैडम? 26वीं तरमीम रिपील करते हैं, क्या करते हैं? जी 26वीं तरमीम को ख़त्म करना चाह रहे हैं, लेकिन ख़त्म कैसे करते हैं? ख़त्म तो देखें असेंबली से होगी, नेशनल असेंबली से हो सकती है, और दूसरा कोर्ट में देखें। असल में तो हमारा जो व्यू है PTI का वो बड़ा क्लियर है कि 26वीं तरमीम के हवाले से हमारे जो केसेस लगे हुए सुप्रीम कोर्ट में, उन केसेस को टेकअप किया जाए, उन केसेस में इस तरमीम को कलअदम करार दिया जाए। ये इन अकॉर्डेंस विद लॉ नहीं है, ये अदलिया के जो अदलिया की आज़ादी है ये उस पर हमला है, ये और हमने इसको चैलेंज किया हुआ है। तो इसका अमेंडमेंट्स का देखिए, एक तो तरीक़ाकार ये कि असेंबली में जाएँ। असेंबली के हवाले से खान साहब की बड़ी जेन्युइन कंसर्न है। ये तो असेंबली जैली है, ये तो फॉर्म 47 वाले बैठे हुए हैं, ये तो 17 सीटों वाले उन्होंने बैठ के उठा के अमेंडमेंट्स कर दी, तो इनकी तो कोई कानूनी हैसियत नहीं है। हाँ, असेंबली में जाके अगर जेन्युइन जो मैंडेट है, जो लोग जीते हैं वो लोग आएँ, वो इस पे वोटिंग करें और इसको कलअदम करार दे सकते हैं। सेकेंडली सुप्रीम कोर्ट भी ऑप्शन है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जो बुनियादी बात है, जो बहुत अहम बात है, देखिए जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है वो क्रिएशन है 26th अमेंडमेंट का। हमारा कानून ये कहता है कि नो बॉडी कैन बी जज ऑफ हिज कॉज। अब वो खुद इस तरमीम की क्रिएशन है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, वो तो ये नहीं सुन सकता। इसका सबसे अच्छा तरीकाकार है जो सुप्रीम कोर्ट थी उस वक्त, ये नए जजेस से पहले, नए जजेस के आने से पहले उस सुप्रीम कोर्ट पे मबनी जजेस का फुल बेंच बनाया जाए, वो फुल बेंच इस केस को सुने और डिसाइड करे। ये सबसे बेहतर तरीका और कानून के मुताबिक तरीका है, क्योंकि बाकी जजेस भी 26वीं तरमीम के नतीजे में आए हैं और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच भी 26वीं तरमीम के नतीजे में बनाए, तो वो खुद से किस तरह फैसला कर सकता है, उसका मेरा ख्याल है इस केस की हियरिंग करना इन अकॉर्डेंस विद लॉ और प्रिंसिपल्स नहीं है। आपा ये भी कल से खबरें गर्दिश कर रही हैं, ये जो बात अभी इन्होंने की है ना कि अगर गौहर साहब बात करना चाहें शहबाज शरीफ से, और वो दो चीज़ें कर सकते हैं, उनसे मांग सकते हैं। एक के लिए 26वीं तरमीम ख़त्म करो जो फॉर्म 47 में किया, और दूसरा सीटें वापस कर दो। मुझे तो नहीं और समझ आती क्या बात हो सकती है शहबाज शरीफ की हुकूमत। तो इस वक्त तो जो सारे केसेस हैं उन पर बहुत असरात हुए हैं। इमरान खान कहते हैं कि इंसाफ का निज़ाम इस 26वीं तरमीम ने बिल्कुल ही दफन कर दिया। पहले भी इसको असलहात की ज़रूरत थी, लेकिन अब तो बिल्कुल ही इसको दफन कर दिया। तो एक तो ये सुप्रीम कोर्ट का रास्ता ले लें, लेकिन ये किसके पास जाएंगे लेकर के इसको, ये तो 26वीं तरमीम वाला कोर्ट है, तो आगे लोग कहाँ से इंसाफ लेने जाएंगे, ये देखने वाली बात है। जब तक ये तरमीम ख़त्म नहीं होती, जिसको अपने जो उनको इंडिपेंडेंट और ऑटोनमस नहीं किया जाता, तब तक पाकिस्तानियों को भूल जाना चाहिए, इंसाफ का निज़ाम दफन हो चुका है। मैडम 5 जजेस ने जो सुप्रीम कोर्ट को लिखा है, उनके जो है कल उनके नोट में ये भी था कि जब मुश्किल वक्त था तो हमारा नाम ये तारीख में लिखा जाएगा कि ये 5 जजेस जो है वो साथ खड़े हुए थे इंसाफ के लिए। उन 5 जजेस के बारे में क्या कहेंगी जो हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट 6 जजेस है मेरा ख्याल है, क्योंकि कल 5 का जो है वो साइन हुआ। अच्छा, मैं आपको बताऊं, मैं तो कहूँगी कि पाकिस्तान के सारे जजेस खड़े हो जाएं और इंसाफ, ताकि वो सब का नाम तारीख में आए। क्योंकि याद रखें, आप अमर बिन मारूफ के आप हक के साथ और सच के साथ खड़े हो कि आप नहीं खड़े हो, ठीक है? तो जो खड़ा होगा वो भी याद रखा जाएगा, जो नहीं खड़ा वो भी याद रखा जाएगा। तो आपने इस वक्त उन लोगों ने, सारे जजेस ने फैसला करना है कि आपने तारीख में सच के साथ खड़े होने
یا آپ نے اپنے انصاف کے نظام کو دفن کرنے میں حصہ لینے والے ججز مانے جانے ہیں؟ اور سورہ نساء کی 135 جو آیت ہے نا وہ میرے خیال میں یہاں باہر لگا لینی چاہیے، اور آپ سارے میرے خیال میں اب ہم اس کو یہ ذرا پروموٹ کرتے ہیں، ججز کو سناتے ہیں تاکہ یہ آئندہ کے لیے ان کو پتہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی سخت سزا ہے اگر وہ انصاف نہ دے سکیں۔ تو میڈم پھر آپ کیا دیکھ رہی ہیں یہ جو سپریم کورٹ ہے اس میں جو آئینی بینچ بیٹھا ہوا ہے جو کہ 26ویں ترمیم کی ہی نتیجہ ہے، اس کے علاوہ جو ہے جسٹس جو ہمارے سپریم کورٹ کے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان، اور اس کے بعد عامر سرفراز ڈوگر صاحب جو کہ ہائی کورٹ کے جو ہے چیف جسٹس ہیں، ان کے بعد بھی پی ٹی آئی ابھی تک یہی رلائے کر رہی ہے کہ ہم عدالتوں میں جائیں گے اور وہاں سے ہمیں انصاف ملے گا، حالانکہ یہاں پہ انصاف جو ہے وہ ایک قسم کا قتل ہو چکا ہے۔ آپ مجھے بتائیں اگر کورٹس میں نہیں جائیں گے انصاف کے لیے تو کہاں جائیں؟ آپ بتا دیں، ہمارے پاس تو اور کوئی جگہ نہیں۔ میم اتنی بڑی پارٹی ہے، سڑکوں پہ بھی تو آپ کر سکتے ہیں، مزاحمت ہوئی تھی تو آپ کی جو ہے وہ اس کا میں جواب یہ دینا چاہوں گا کہ عدلیہ کی آزادی کے لیے اور عدلیہ میں اصلاحات کے لیے ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے ہماری بہت ریزرویشنز ہیں، ایشوز ہیں، لیکن ہم نے بارہا عدالتوں میں جانا ہے انصاف کے لیے، اور باقی جہاں تک روڈس پہ جانے کا ایشو ہے یا جہاں پہ فریڈم آف ایکسپریشن ہے یا جہاں پہ احتجاج ہے، پرامن احتجاج ہے، وہ تو قانونی اور آئینی حق ہے، وہ تو کسی بھی وقت استعمال کیا جا سکتا ہے۔ فیصل ملک صاحب یہ بتائیے گا خان صاحب کے کتنے کیسز ایک کسی میں ابھی لگے ہوئے ہیں، اور کل پھر ایک دفعہ اڈیالہ جیل میں کیس لگا ہوا ہے، اس کے حوالے سے بتائیے۔ دیکھیے خان صاحب کے 9 مئی کے حوالے سے 12 کیسز چل رہے ہیں، ایک GHQ کا کیس ہے جس میں 25 گواہان ہو چکے ہیں اور باقی 11 کیسز میں نقول تقسیم ہوئی ہیں اور آگے ان میں فرد جرم وغیرہ لگنا ہے، تو کل پھر یہ کیسز فکس ہیں۔ 9 مئی کے 12 کیسز ہیں۔ 9 مئی کے بعد جب خان صاحب نے پرامن احتجاج کی کال دی تو بے شمار FIRs ان پہ کاٹ دی گئی۔ 28 ستمبر کے علیحدہ کیسز ہیں خان صاحب پہ، 5 اکتوبر کے علیحدہ کیسز ہیں خان صاحب پہ، 24 سے 26 نومبر کے علیحدہ خان صاحب پہ کیسز ہیں، لیکن اس ٹائم جو کیسز چل رہے ہیں وہ 12 کیسز ہیں 9 مئی کے جن میں چلان آ چکے ہیں۔ سر یہ بتائیے گا خان صاحب کے کیسز چل رہے ہیں DC میں بھی، باقی عدالتوں میں 9 مئی کے کیسز بھی، سر کون سی بڑی رکاوٹ ہے کیسوں کے حوالے سے جو خان صاحب کی رہائی کے لیے جو ہے آپ سمجھتے ہیں کہ یار یہ بڑی رکاوٹ ہے؟ دیکھیے خان صاحب کے کیسز اگر میرٹ پہ چلیں تو قطعاً کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ اگر ججز فائل پہ موجود مواد کو دیکھیں، شہادت کو دیکھیں، تو خان صاحب کے کیسز میں تو خان صاحب کو تو ود ان ویکس ٹائم ان تمام کیسز میں بری ہو جانا چاہیے۔ بالکل بے بنیاد اور بوگس کیسز ہیں۔ اور ایک اور اہم بات میں کہنا چاہوں گا، خان صاحب نے بارہا ایک بات کی اور وہ لیگل اینگل بھی اس کا ہے۔ لیگل اینگل کیا ہے؟ لیگل اینگل ایویڈنس کا ہے۔ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ان تمام ایلیگیشنز کی یا ان تمام اکرنسز کی، جو کہتے ہیں 9 مئی کے اکرنسز ہوئے ہیں، ان تمام کی CCTV فوٹیج لی جائے اور CCTV فوٹیج لے کے اس کو شہادت کا حصہ بنایا جائے، اس میں دیکھا جائے کون سے لوگ ہیں، کیا ہیں، اور اس کی بنیاد پہ آگے پروسیڈ کیا جائے۔ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ تو یہ بڑی لاجیکل اور لیگل بات خان صاحب نے کی ہے اور یہ بھی ہمارا مطالبہ بھی رہے گا ڈیورنگ ٹرائل۔ باقی جہاں تک آپ کا یہ کہنا ہے کہ کیا رکاوٹ ہے، میرا خیال ہے اگر آئین اور قانون کے مطابق ہمت کر کے حوصلے سے انصاف کیا جائے